अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और सामाइन। बोली अम्मा मोहम्मद अली से, जान बेटा खिलाफत पे दे दो। ये वो ज़माना था जब भारत गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था। गुलाम भारत की सरजमीन जहां आज़ादी सिर्फ एक ख्वाब था, जहां डर हर गली में चलता था, वहां एक महिला उठी, पर्दे में थी मगर दिल शेर जैसा, धीमी आवाज में बोलती थी मगर लफ्जों में तूफान था। वो ना कोई रानी थी, ना उनके पास कोई ताज था, मगर उन्होंने एक साम्राज्य को हिला दिया। वो थी बी अम्मा। सीनियर जर्नलिस्ट कुलदीप नैयर ने एक इंटरव्यू में कहा था, ये बेहद दुखद है कि बी अम्मा के योगदान को हमारे एजुकेशन सिस्टम ने नजरअंदाज किया है। ये वक्त की मांग है कि एक किताब लिखी जाए और स्कूल और कॉलेज में पढ़ाई जाए। मगर अफसोस, स्वतंत्रता आंदोलन की इस अजीम शख्सियत का हजारों पन्ने बगैर खुले ही रह गए। जामिया में उनके नाम पर एक हॉस्टल तो है। आखिर तक वीडियो को जरूर देखें और इस बहादुर माँ के बारे में दूसरों को भी जरूर बताएं। उस अजीम माँ को जानना उनके लिए खराज अकीदत और श्रद्धांजलि होगी। सबसे पहले बी अम्मा का एक निहायत दिल को छू लेने वाला, जहनों को झंझोड़ कर रख देने वाला एक वाकया उजागर करता हूँ। उसके बाद उनकी जिंदगी के सफर पर लेकर चलूंगा। जहां एक 70 साला माँ अपनी औलाद की जानों पर अपने मादरे वतन यानी मातृभूमि से इश्क और वफादारी को फौकियत देती हैं, गोया के उनका दिल सिर्फ वतन के लिए धड़कता हो। मोहम्मद अली जौहर 1921 में कराची में ब्रिटिश गवर्नमेंट की कस्टडी में थे। तो उस वक्त में उनकी दो बेटियां बीमार हो गईं, जिनकी उम्र तकरीबन 19 और 20 साल थी। अंग्रेजों ने जौहर पर जोर डाला कि उनकी जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ गतिविधियां और ख्यालात हैं, उसके लिए माफ़ी मांग लें ताकि उनको उनकी बीमार बेटियों से मिलने की इजाज़त दी जा सके। लेकिन जौहर ने इस पेशकश से इनकार कर दिया। बी अम्मा ने जब इस पेशकश के बारे में सुना तो आग बबूला हो गई और कहा, अगर मोहम्मद अली इस पेशकश को कबूल कर ले तो अभी मेरे बूढ़े हाथों में इतनी जान है कि उनका गला दबा दूं। जब उनकी बेटियां फौत हुई तो जौहर को उनके जनाजे में जाने की इजाजत नहीं थी। शेर की माँ भी शेर होती है और कौमें माँ की गोद में पैदा होती हैं। हिंदुस्तान की तहरीक आज़ादी जहां बहुत से नाम अज़्म, हिम्मत, शुजाअत, इस्तकामत और कायदाना सलाहियतों यानी लीडरशिप क्वालिटी के मालिक थे, वहीं एक ऐसी खातून भी थी जिनके बगैर तहरीक आज़ादी का इतिहास नामुकम्मल है। वो थी आबादी बानो बेगम, जिनको हम और इतिहास प्यार से बी अम्मा कहते हैं। आबादी बानो बेगम से बी अम्मा बनने के सफ़र की कहानी जानने के लिए चंद लम्हे मेरे साथ जुड़े रहिए। जब कांग्रेस नेता सुब्रमण्यम अय्यर एक बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे तो बी अम्मा ने उन्हें एक खत लिखा और वो वही खत था जिसे बाद में स्वतंत्रता आंदोलन यानी डॉक्यूमेंट्स ऑफ द फ्रीडम मूवमेंट कहा गया। उन्होंने उस खत में लिखा, मैं आपको खत लिख रही हूँ जबकि हमारे शरिया कानून के मुताबिक किसी गैर महरम मर्द से बात करना कुफ्र है, गुनाह है। बी अम्मा अगरचे तरक्की पसंद थी लेकिन पर्दे के इस्लामी उसूल पर यकीन रखती थी। लेकिन जब वो पंजाब के एक जलसे में खिताब करने आई और स्टेज पर बुर्का उतार दिया तो जलसे में हलचल मच गई। जलसे में उन्होंने कहा, मैं आप सबसे उम्र में बड़ी हूं और आप सब मेरे बेटों जैसे हो, इसलिए मुझे आपके सामने पर्दा करने की ज़रूरत नहीं है। इस वाक़े के बाद वो आज़ादी की जद्दोजहद करने वालों की मुत्तफ़िक़ा यानी सर्वसम्मत माँ बन गई और आबादी बानो बेगम हमारे दिलों और इतिहास के पन्नों में बी अम्मा के नाम से दर्ज हो गई। उनकी देशभक्ति देखकर गांधी जी ने उन्हें अपनी माँ कहा और ख़ुद को उनका बेटा बताया। ज़रा सोचें वो कितना मुतासिर हुए होंगे। 1923 में जामिया में एक जलसा मुनक़िद हुआ जिसकी सदारत हकीम अजमल खान ने की। बी अम्मा ने जिसको खिताब किया और कहा, मैंने अपना बुर्का इसलिए उतारा है कि इस मुल्क में किसी की भी आबरू बाकी नहीं रही। 1857 में अपने झंडे को लाल किले से उतरते देखा है, अब मेरी तमन्ना है कि लाल किले से अंग्रेज़ों के झंडे को उतरता देखूं। बी अम्मा के इस खिताब ने स्टूडेंट्स में जोश व खरोश की लहर दौड़ा दी। अब चलते हैं उनकी ज़िंदगी के सफ़र पर, तो जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ। आबादी बानो बेगम यानी बी अम्मा हिंदुस्तान की तहरीक आज़ादी में
ایک نمایاں اور پرمکھ آواز تھیں۔ وہ پہلی مسلم مہیلاؤں میں سے ایک تھیں جنہوں نے اس وقت میں بھارتی راجنیتی میں سکریہ روپ سے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور برٹش راج سے بھارت کو آزاد کرانے کے لیے آندولنوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ بی اماں ہندو مسلم اتحاد اور ایکتا کی بہت بڑی علمبردار تھیں اور فرقے وارانہ ہم آہنگی کی سب سے بڑی آواز تھیں، اور ہندوؤں اور مسلمانوں کو ہندوستان کی دو آنکھیں قرار دیا تھا۔ 1850 میں یو پی کے امروہہ میں پیدا ہونے والی آبادی بانو بیگم کی پرورش ایک ایسے خاندان میں ہوئی جو 1857 میں پہلی جنگ آزادی کے بعد انگریزوں کے ہاتھوں نشانہ بنا۔ تمام صدمے کے باوجود اپنے ملک کی آزادی کی لڑنے کے لیے ان کے اندر ایک شعلہ بھڑک گیا۔ بی اماں کی شادی بہت کم عمری میں عبدالعلی خان صاحب سے ہو گئی، جو نواب رامپور یوسف علی خان کے یہاں ایک ممتاز منصب پر فائز تھے، ایک سینئر آفیسر تھے، جن کا انتقال اس وقت ہو گیا جب مولانا محمد علی جوہر محض 5 سال کے تھے۔ ایسی ناگہانی حالت میں بھی بی اماں نے بلند حوصلے کا ثبوت دیتے ہوئے اپنے بیٹوں کو دینی اور دنیاوی تعلیم سے آراستہ کیا۔ بی اماں لائن ہارٹڈ لیڈی نے اپنے بیٹوں کو برٹش کالونیل رول سے آزادی کی جدوجہد کی ذمہ داری سنبھالنے کی ترغیب دی۔ وہ اس مقصد کے لیے اس بات پر آمادہ اور بضد تھی کہ ان کے بیٹوں کو صحیح طریقے سے تعلیم دی جائے، کہ بی اماں کی کوششوں، عزم اور قربانی اور دور اندیشی کی وجہ سے جوہر اور ان کے بھائی شوکت علی اچھی معیاری تعلیم حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ گھر میں تنگی تھی مگر عزت کا دامن کبھی نہیں چھوڑا، اور اس کام کے لیے اپنے زیور گروی رکھے تاکہ ان کے بیٹے علی گڑھ اور آکسفورڈ میں تعلیم حاصل کر سکیں۔ ان میں سے ایک بنے مولانا محمد علی جوہر، ایک جرنلسٹ، شاعر اور بھارت کی آزادی کے سچے سپاہی جنہوں نے غلام بھارت میں مرنا بھی پسند نہیں کیا، اور دوسرے بنے شوکت علی جو ان کے ساتھ ہر مورچے پر کندھے سے کندھا ملا کر چلے، اور یہی دونوں بھائی اتہاس میں علی برادرز کے نام سے مشہور ہوئے۔ بی اماں ایز فریڈم فائٹر، نہ ان کو کوئی نیتا کہتا تھا، نہ کوئی انہوں نے تلوار چلائی، لیکن ان کا ہر لفظ، ہر شبد، ہر قدم بھارت کی آتما میں بس گیا۔ اس وقت میں انہوں نے ہندوستان میں بہت احترام کی نظر سے دیکھا جاتا تھا، اور وہ ایک قائد کی حیثیت رکھتی تھی۔ آل انڈیا خلافت کی وہ ایک واحد مہیلا تھیں جنہوں نے ہزاروں دلوں کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ بی اماں نے صرف اپنے دونوں بیٹوں کو ہندوستان کی آزادی کے لیے آگے نہیں بڑھایا، بلکہ خود بھی تحریک آزادی میں کود گئیں اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ کئی بار ان پر آنسو گیس اور لاٹھی چارج بھی کیا گیا، لیکن اس سے بھی بی اماں کے عزم پر کوئی اثر نہ پڑا۔ آبادی بانو بیگم کی مالی حالت کمزور ہونے کے باوجود ان کے ارادے اور عزم لوہے جیسا مضبوط تھا۔ وہ 1917 سے 1921 تک ہر مہینے 10 روپے دان کرتی تھیں ٹو پروٹیسٹ اگینسٹ دا برٹش ڈیفنس ایکٹ۔ ان کے اس جذبے اور ہمت نے سب کا دل جیت لیا۔ بی اماں نے راجنیتی میں ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کیا اور وہ خلافت کمیٹی کی حصہ تھی۔ 1917 میں وہ اینی بیسنٹ اور اپنے دونوں بیٹوں کو جیل سے رہا کرانے کے لیے آندولن میں شامل ہوئیں، اور وہ پردہ نشین عورت 20ویں صدی کی شروعات میں ہزاروں کی بھیڑ کو للکارنے لگی اور کہا، آج میں بزرگ بیوہ ہو کر لڑ سکتی ہوں تو تم کیوں نہیں؟ اپنے زیور بیچو، اپنے ریشمی ساڑیاں چھوڑ کر سودیشی کو اپناؤ اور آزادی کو خرید لو۔ بی اماں بیگم حسرت موہانی، بسنتی دیوی، سرلا دیوی اور سروجنی نائیڈو کے ساتھ اکثر خواتین کے اجلاس کو خطاب کرتی تھیں اور مہیلاؤں کو تلک سوراج کوش میں دان دینے کے لیے پریرت کرتی اور ترغیب دیتی تھیں۔ بی اماں نے خلافت آندولن کے سمرتھن کے لیے پورے بھارت میں بڑے پیمانے پر سفر کیا، اور انہوں نے خلافت آندولن اور ہندوستان کی آزادی کی تحریک کے لیے چندہ اکٹھا کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ پنجاب میں اپنے خطاب میں انہوں نے لوگوں پر زور دیا کہ وہ سوراج کے حصول کے لیے اجتماعی طور پر کام کریں اور اس سوراج کو جائیداد اور دولت کے بجائے آنے والی نسلوں کے لیے چھوڑ دیں۔ انہوں نے ممبئی میں خواتین کی ایک کانفرنس سے خطاب کیا اور اصرار کیا کہ وہ جدوجہد آزادی میں شامل ہوں۔ نان کوپریشن موومنٹ کے دوران انہوں نے پٹنہ اور بھاگلپور کا دورہ کیا اور فروری 1922 میں خلافت کمیٹی کے لیے دربھنگہ بہار سے
60,000 रुपए इकट्ठा किए। She was active in the freedom movement until his death. And B. Amma advocate for Hindu-Muslim unity, saying the communities are the two eyes of India. मार्च 1924 में बी अम्मा की तबीयत खराब हो गई। उन्हें अमरोहे से फौरन रामपुर लाया गया। अली ब्रदर बी अम्मा से मिलने के लिए रामपुर आए, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उन्हें रेलवे स्टेशन पर रोक दिया। जब इस बात की खबर बी अम्मा को मिली तो वो खुद बीमारी की हालत में स्टेशन पर पहुंच गई और इसरार किया कि मैं भी साथ चलूंगी। उनको दिल्ली लाया गया। उनकी ख्वाहिश थी कि हिंदुस्तान की आज़ादी अपनी आंखों से देखें। आखिर भी अम्मा इस ख्वाहिश को लिए हुए 13 नवंबर 1924 को इस दुनिया से रुखसत हो गईं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये चैनल उस बहादुर माँ को खिराज अकीदत पेश करता है और नमन करता है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इस बहादुर माँ को जान सकें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।